ये कर्ज ले लेके इस हद तक इन्होंने कर्ज ले लिया है इंपोर्टेड सरकार ने, उसके बाद काकड़ सरकार, और फिर उसके बाद इंपोर्टेड 2, ये जो PDM2 सरकार है फॉर्म 47 की, इन्होंने बेशुमार कर्ज पे कर्ज लेके अब हुआ यह है कि चाइना ने मजीद कर्ज देने से इनकार कर दिया है, सऊदी अरब ने मजीद कर्ज देने से इनकार कर दिया है, IMF मजीद कर्ज नहीं दे रहा, वर्ल्ड बैंक ने इनकार कर दिया है, तमाम आलमी मालियाती इदारों ने, आलमी डोनर्स ने और एशियाई तरक्याती बैंक तमाम ने इनकार कर दिया कि जी मजीद कर्ज हम आपको नहीं दे सकते, क्योंकि आप अब कैपेसिटी ही नहीं है कि आप मजीद कर्ज ले सकें और फिर उसको वापस कर सकें, क्योंकि पहले आप इतना कर्ज ले चुके हैं कि वही अगर आप शेड्यूल के मुताबिक वापस कर दें तो गनीमत होगी। ये एक मामला, क्योंकि सऊदी अरब ने भी इनकार किया और अब सऊदी अरब से जो कर्ज लिए गए हैं कमर्शियल लोन, अब उनकी एडजस्टमेंट करवाई जा रही है और इन्होंने कहा था सरमायाकारी आएगी, सरमायाकारी नहीं आ रही, बल्कि अब ये है इत्तला कि रैकोडेक मंसूबा जो कि सोने के ज़खायर हैं बलूचिस्तान में रैकोडेक के मुकाम पे, वो जो है उसमें 25%, 15% उसके शेयर्स जो हैं, क्योंकि रैकोडेक के 50% शेयर्स गवर्नमेंट पाकिस्तान के, 25% पाकिस्तान फेडरल गवर्नमेंट के, 25% बलूचिस्तान के और 50% जो कंपनी वहां पे काम करेगी कर रही है उसके हैं। तो जो फेडरल गवर्नमेंट का 25% शेयर है उसमें से 15% हिस्से जो हैं वो फरोख्त किए जा रहे हैं सऊदी अरब को, और सऊदी अरब ने रैकोडेक शेयर्स की फरोख्त के लिए $540 मिलियन की 2 किस्तों में देने की पेशकश की थी और $330 मिलियन की पहली किस्त की अदायगी डील पर दस्तखत होते ही 10% शेयर्स की हवालगी कर दी जाएगी और दूसरी किस्त फिर $210 मिलियन की अदायगी जो 5% शेयर बाद में की जाएगी। तो इस तरीके से सऊदी अरब ने सरमायाकारी नहीं की, बल्कि वो अपने जो इन्होंने कर्ज दिए हैं उन कर्जों के बदले में, और जो हम मुफ्त तेल उनसे लेते हैं उसके बदले में हम क्या कर रहे हैं, उनको हम सोने के ज़खायर में से अपना हिस्सा दे रहे हैं कि जनाब हमारे पास पैसे नहीं है, आप ये शेयर खरीद लें, आप भी कमाएं और वहीं से, और हमें 10% हमारा रह जाएगा, बाकी ये अब 10% इनका फेडरल गवर्नमेंट का रह गया क्योंकि 25% उधर बलूचिस्तान का है। और बलूचिस्तान का भी इसलिए है जनाब, बलूचिस्तान में भी इसलिए हुकूमत बनाई गई है फॉर्म 47 की, जरदारी साहब ने बड़े ज़ौक शौक से, और वो खामोश भी हैं पीपल्स पार्टी वाले, इसलिए कि वहां भी अगले 5 सालों में $25 अरब आना है, रैकोडेक से बलूचिस्तान को मिलना है $25 अरब अगले 5 सालों में या 6-7 सालों में मिलेगा जी, ठीक है जी। और इस तरीके से फेडरल गवर्नमेंट को मिलना था, पाकिस्तान इस्लामाबाद गवर्नमेंट को, और अब वो भी ज़ाहिर है 15% तो हमने बेच दिए, अब 10% रह गया, अब वो एक पीनट सी रह गई, ये पीनट आपको मिलती रहेगी और हम गुजारा करते रहेंगे। ये तो हमारी कैपेसिटी है। फिर जी आपको कतर ने पाकिस्तान को इजाफी LNG कार्गो देने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा जी कि फिल वक्त हम ये काम नहीं कर सकते, आपका व्यवहार अच्छा नहीं है, कैपेसिटी, अगेन कैपेसिटी। उसके साथ साथ जी एक और खबर जो कि अंधोनाक आई, और अब जरा एक बड़ी खबर की तरफ चलते हैं कि इन्होंने जो कि बड़े ज़ौक शौक से किया था रिजीम चेंज ऑपरेशन, और इन्होंने कहा था कि बुनियाद बनाई था कि पाकिस्तान की मईशत बर्बाद हो रही है। तो अब एक आलमी मालियाती इदारे जो हैं वो, उनके एक्सपर्ट और इनके अपने वजीर खजाना भी, फेडरल इनके अपने वजीर खजाना औरंगजेब साहब भी खुद ये इकरार कर रहे हैं कि हमारी हालत अच्छी नहीं है, और ख़ास तौर पे इनकी जो इंटरनेट पॉलिसी है और जो इन्होंने इंटरनेट को स्लो किया और फिर वाईफाई पे भी और मोबाइल सर्विस पे भी ये सारे जो बंद किए, उससे पाकिस्तान को अरबों डॉलर का नुकसान हो चुका है, सिर्फ अपने पॉलिटिकल नैरेटिव के चक्कर में और पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के चक्कर में और अपने खौफ हरास, अपने अलल्ले तलल्ले छुपाने के चक्कर में ये पाकिस्तान को इतना ज्यादा नुकसान कर चुके हैं, इतना ज्यादा नुकसान कर चुके हैं। और अब एक और है, एक आर्टिकल आया बाकायदा तौर पे, और उस आर्टिकल में ये जो कहते हैं ना कि जी ये जो मुजाहरे होते हैं 190 अरब रुपए
جو ہے وہ نقصان ہوتا ہے جو پاکستان تحریک انصاف احتجاج کرتی ہے، تو اس کا جواب بھی آیا ہے، اور اس جواب کے نتیجے میں انہوں نے، یہ ہمارے ہیں سعید احمد صاحب ہیں اور یہ ایکس ایڈوائزر ہیں IMF کے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو کچھ موجودہ گورنمنٹ امپورٹڈ سرکار، کاکڑ سرکار، اور یہ اس وقت جو فارم 47 کی جعلی سرکار، ان کی جو معاشی پالیسیوں کی وجہ سے، اقتصادی پالیسیوں کی وجہ سے کتنا نقصان ہوا ہے، انہوں نے باقاعدہ طور پہ فیکٹس دیے ہیں۔ انہوں نے کہا جی پاکستان کا جو بحران کا مرکزی سماجی اور سیاسی ہم آہنگی میں جو گہری دراڑ پڑی ہے، وہ پڑی ہے رجیم چینج کے بعد، اور رجیم چینج آپریشن ایسے وقت میں کیا گیا اور ایسے وقت میں عمران خان کی حکومت کو گرائی گئی جب پاکستان کی معیشت بہت زیادہ مستحکم ہو چکی تھی اور پرواز کر رہی تھی، اور اس کی جو شرح نمو ہے وہ کورونا کے باوجود، انہوں نے کہا کہ کورونا کے باوجود جو شرح نمو ہے وہ تھی 6.17% 2022 میں، جو ان کا سال بنتا ہے، اس میں شرح نمو 6.17% تھی، جو کہ بہت زیادہ ہوتی ہے، اور سال 22 میں، اور جب ان کو گرا دیا گیا، اس حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا، تو اگلی جو امپورٹڈ سرکار آئی تو 6.17% سے یہ ہو گئی -0.17۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ معاملہ کس حد تک -0.17، یعنی کہ 0.5% بھی نہیں، 1/4% بھی نہیں، بلکہ اس سے بھی کوارٹر سے بھی آ گیا، 0.17% پہ آ گیا۔ تو انہوں نے کہا کہ اس ساری سچویشن سے پاکستان کی معیشت کو پچھلے 2.5 سالوں میں $36 ارب کا نقصان براہ راست ہو چکا ہے، $36 ارب کا براہ راست نقصان، اور اس کے ساتھ انڈائریکٹ نقصان جو ہوا ہے، انہوں نے کہا کہ $375 ارب جو ہے وہ جو تھا فائنینشیل ایئر 22 میں، اس کی GDP کا ٹوٹل $375 ارب تھا، 23 میں یہ $339 ارب پہ آ گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ اسٹیٹ بینک کے خالص جو ذخائر تھے، زر مبادلہ کے ذخائر، سال 22 میں $10.5 ارب تھے، جو کہ 23 میں صرف $4.4 ارب آئے، یعنی وہاں سے بھی یہ $6 ارب اسٹیٹ بینک کے ذخائر بھی غائب ہو گئے، تو ٹوٹل $42 بلین جو ہے انہوں نے کیا ہے، کباڑہ کیا ہے، یہ رجیم چینج آپریشن جو کیا ہے، 2.5 سالوں میں $42 ارب کا یہ نقصان کر چکے ہیں۔ اور اگر یہی سب کچھ اسموتھ وے میں ہوتا، الیکشن ٹائم پہ ہو جاتے اور انتقال اقتدار جو بھی پارٹی جیتے ان کو مل جاتا، تو یہ $42 ارب نہ ہوتے۔ اس کے علاوہ یہ تو $42 ارب ہے، اس کے بعد جو قرض لیا ہے اس کے کا کوئی حساب ہی نہیں ہے، وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ادھر کی کیا سچویشن ہے۔ اب یہ کر کیا رہے ہیں؟ اب ان کے پاس ابھی بھی کوئی پالیسی نہیں ہے، اور بجائے اس کے، کیونکہ ٹیکس ان کے پاس نہیں جمع ہو رہا جی، جو اصل بات ہے، ٹیکس ان کے نہیں ہو رہا، تو اب یہ نان فائلرز کو پہ پابندیاں انہوں نے لگا دی ہیں، اور نان فائلرز کے لیے انہوں نے کہا جی کہ بینک اکاؤنٹ نہیں کھول سکیں گے، اب یہ مجوزہ ترمیم لے کے آ رہے ہیں کہ حد سے زیادہ جائیداد نہیں بنا سکیں گے، گاڑیاں نہیں خرید سکیں گے نان فائلرز پہ، اور ان پہ 800 cc سے زیادہ والی گاڑی یہ نہیں لے سکیں گے، یہ بل آ رہا ہے، اور ان کے لیے غیر رجسٹرڈ کاروباری افراد کے بینک اکاؤنٹس منجمد کر دیے جائیں گے۔ اس طرح کے کام کر رہے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں جو نان فائلر ہیں ان کی شادی پر پابندی عائد کر دی جائے، اور ان کی تعلیم ان کی بند کر دی جائے، ان کی صحت بند کر دی جائے، ہسپتال سے علاج نہیں کروا سکیں گے، اس طرح کے بچوں والی حرکتیں کر رہے ہیں۔ اور وجہ یہ ہے کہ بھائی آپ کاروباری لوگوں کو لائیں نیٹ میں کیوں نہیں لے کے آ رہے، اور وہاں پہ آپ کمپرومائزز کرتے ہیں، اور وہاں پہ آپ کی دال نہیں گلتی، اور غریب آدمی پہ آ جاتے ہیں جو کہ ان پہ مصیبتوں کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ تو یہ ایک ورسٹ کنڈیشن ہے جی، اور یہ سچویشن ہے، اور اسی لیے خواجہ صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم تو ہیں جی وینٹیلیٹر پہ، امریکہ نے ہمیں وینٹیلیٹر پہ رکھا ہوا ہے، اور ہماری معیشت کی وجہ سے، اور ان کا کنٹرول ہے معیشت پہ۔ تو جب یہ سب کچھ ہے، پتہ ہے، تو پھر آپ ذرا سوچئے، ادھر سے فون آ گیا
تو پھر یہ کیا کریں گے؟ فون بھی نہیں آئے گا جی. ایک گریڈ 18-19 کا افسر جو ہے ان کو ایک میسج دے گا، اور اس میسج کے بعد ان کی جو ہے نا کپڑے شپڑے گیلے ہو جائیں گے.